बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, अहम मार्का, कौन फातेह और कौन पसपा, यानी कल आने वाला दिन बड़ा अहम है। रेशम, रेशमा, गुलशाद सब की सब बढ़ गई। ये कौन है, क्या है, कैसे हैं, ये भी आपको बताता हूँ। और फिर शेर अफजल मरवत की जवाबंदी, मामला खासे मुख्तलिफ हो चुके हैं। बल्कि अब जो आज की जमहूरी सियासत का जो तिलस्म कदा है वो है ईवान सदर। इन तमाम चीज़ों की तफसीलात से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश का है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, अहम मार्का, कौन फातेह कौन पसपा, ये कल का दिन जो है, आने वाला दिन, ये बड़ा अहम है। सेनेट के चेयरमैन का इलेक्शन और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन हो रहा है। इलेक्शन कमीशन ने सारे इंतजाम कर लिए। सुबह 9 बजे बाकायदा इजलास होगा सेनेट का। नए लोग जो मुंतखब हुए हैं वो हल्फ उठाएंगे और इस इजलास की सदारत जो है वो इस्हाक डार साहब करेंगे, उनके ज़िम्मे लगाई गई है, यानी वक्ती तौर पे, क्योंकि नया चेयरमैन नहीं है, पुराने चेयरमैन से बगदोश हो चुके हैं संजरानी साहब, तो अब उनकी जिम्मेदारी है। इस पर पीटीआई ने जो है वो पिटीशन दायर कर दी और कहा कि इसे रोक दिया जाए, इलेक्शन रोक दिया जाए। अदालत पहुंच गया, रिट कर दी, उनका ना जिना, क्यों कि केपीके में इलेक्शन नहीं हुए सेनेट के, लिहाजा यहाँ रोक दिया जाए डिप्टी चेयरमैन का सेनेट का इलेक्शन। लेकिन अदालत ने कहा ये काबिल समात तो है, लेकिन हुक्म इम्तनाई नहीं देंगे, तो मामला जो है वो आगे चला गया, लिहाजा ये इजलास होगा। अब इसमें उम्मीदवार कौन है? यूसुफ रज़ा गिलानी चेयरमैन। कौन है वो? जो साबिक वज़ीर आज़म है, जो कौमी असम्बली की सीट जीत कर छोड़ कर आए हैं, जो पहले सेनेटर थे, सेनेट की सीट छोड़कर कौमी असम्बली के इलेक्शन लड़े थे, अब वो हैं। और कुछ लोग कह रहे हैं उनके साथ फिर हाथ हो जाएगा, इसलिए कि काकड़ साहब भी उम्मीदवार बन सकते हैं चेयरमैन सेनेट के लिए, और वो बड़ी ताकतों के उम्मीदवार हैं, और हो सकता है कि माजी की तरह उनके साथ फिर हाथ हो जाए यूसुफ रज़ा गिलानी की तरह, जिस तरह सादिक संजरानी के सामने होता है। इलेक्शन वो जीत गए थे, हफीजुल्लाह शेख को हरा दिया था उन्होंने, लेकिन चेयरमैन नहीं बन सके थे, तो ऐसा फिर ना है। लेकिन लगता नहीं है, इसलिए कि इस वक्त जो ट्राइका है ना, जो असल जमहूरी तिलस्म कदा है वो ईवान सदर है, यानी वहाँ एक जरदारी सब पर भारी मौजूद है, और उनके उम्मीदवार है यूसुफ रज़ा गिलानी। लिहाजा बज़ाहिर तो लग रहा है कि यूसुफ रज़ा गिलानी हो जाएंगे, लेकिन मौजूद है इसलिए कि ट्राइका यानी इस्टेब्लिशमेंट, मुस्लिम लीग नून, वज़ीर आज़म का हिस्सा और ईवान सदर, तीनों ने मिलकर, जहाँ दो लोग मिल जाएंगे वहाँ मसला सीधा हो जाएगा। क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा जो सीटें सेनेट में मौजूदा हालात में जो मौजूद हैं वो है 24 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास, और पीटीआई के पास 19 हैं, और मुस्लिम लीग नून के पास 19 हैं। लेकिन MQM, JUI और दूसरी जो है एक एक दो दो सीटों वाली, इन्हीं ने भी कहा है कि इत्तेहादी हुकूमत की वो हिमायत करेंगे उसके उम्मीदवार की। और KPK की जो है वो 11, वो तो बाहर हैं, 11 के 11 तो उन्हें नहीं मिली थी, लेकिन बहर वहाँ इलेक्शन नहीं हुए पीटीआई की अपनी हिकमत अमली की वजह से, तो वो मामला जो है वो रुकवाना चाहते थे, वो रुक नहीं सके। अब मामला यही है कि यहाँ पे पता लगेगा कौन से दो ग्रुप जो है ट्राइकम में जोरावर कौन से हैं, फातेह कौन बना और पसपाई किसकी हुई, आइंदा हुकूमत कैसे चलेगी। अच्छा, खाली एक ये अहम दिन नहीं है, इसके बाद एक और अहम दिन है 16 अप्रैल को, जब सदर पाकिस्तान ने मुश्तरका ईवान से खिताब करना है। ये हमेशा हंगामा खेज होता है और बड़ा शोर शराबा होता है, लेकिन फिर इसी कल के रिज़ल्ट के बाद जो है वो उसमें भी आपको रिज़ल्ट नज़र आएगा कि वहाँ क्या होता है। पीटीआई तो शोर मचाएगी, यानी सिपा वो जो है अपना सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल अल मारूफ पीटीआई, वो वहाँ शोर मचाएगी, उनका बनता है, वो अपोजिशन में। लेकिन ईवान सदर से जब सदर ममलकत यहाँ पहुँचेंगे मुश्तरका इजलास में ख़िताब करने के लिए, तो किस तरह उनका इस्तकबाल होगा और वो कैसा खिताब करते हैं, ये भी बड़ा अहम होगा। अच्छा, अब बात करते हैं कि रेशम, रेशमा और गुलशाद, मैंने कहा ना बढ़ गए, वो कौन है? ये वो ख़वातीन के नाम हैं जिनके नाम से ख़त लिखे गए थे। फ्रांसिक हो गया, एजेंसियाँ काम कर रही हैं, 3 टीमें बनाई गई थी CTD की, एक लाहौर की थी जो बड़ी टीम थी,
اور 2 اسلام آباد کی ٹیمیں تھیں، تو اس میں جو فرانسک ہوا اسے پتہ ہی لگا کہ ایک ہی صاحب ہے، یعنی وسیقہ نویس صاحب ایک ہی ہیں، خطوط سب جو لکھے ہیں وہ کسی ایک شخص نے لکھا. ابھی وہاں تک نہیں پہنچے، لیکن کہہ رہے ہیں کہ معاملات ایسے ہو گئے کہ وہاں تک پہنچ جائیں گے، کچھ کھرا نکل آیا ہے. اب دیکھیں اوپن کب ہوتا ہے، یہ بات کی بات ہے. تو پتہ یہ لگا کہ ریشم بھی وہی ہے، ریشمہ بھی وہی ہے، گلشاد بھی وہی ہے، یعنی ایم یہ نام ہے فیک. باقی خبر جو شور شرابہ تھا وہ بڑھ گیا کہ جناب ایکو بندہ ہے جو بیٹھ کے وہ خاص معاملات کے لیے یہ کام کر رہا ہے. شیر افضل مروت کی زبان بندی کی بات کی میں نے، تو شیر افضل مروت نے بھی حالات کو دیکھ لیا. ان کو کور کمیٹی سے نکالا گیا، پھر ان کو اپیکس کمیٹی میں ڈالا گیا، پھر اپیکس کمیٹی میں 5 افراد اور شامل کر دیے گئے، پھر ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچی جا رہی تھی. پھر جو خان صاحب ہیں ان کا جارحانہ جو بیان ہے وہ ختم نہیں ہو رہا، اور دوسری جانب یہ خواہش کی گئی ہے، پھر گئے ہیں عدالت میں کہ جناب خاتون اول جو سابق تھی ان کی اور یعنی مرشد اعظم جو ہیں عمران خان صاحب، ان کی عید پر ملاقات، چاند رات پر یہ ملاقات ہونی چاہیے، ان کو ملنے کی اجازت ہونی چاہیے. اور عدالت کی حکم عدولی ہوئی ہے، تو عدالت نے بھی کہا کہ جناب آپ نے توہین عدالت کیوں نہیں کیا؟ تو انہوں نے کہا نہیں جی فی الحال طے کام کرو جناب، ملاقات کرا دو. تو ابھی اس کا فیصلہ جب تک ریکارڈ کیا گیا یہ جب تک تو نہیں آیا، لیکن وہ بھی آپ کے سامنے آ جائے گا. اور ملاقات کے چانسز زیادہ اس لیے ہیں کہ جج صاحب جو ہے وہ ہیں گل حسن اورنگزیب، جو کہ کزن ہیں عمر ایوب خان کے. تو لہٰذا یہاں پہ ہم خیالی ہو سکتی ہے، آسانی پیدا ہو سکتی ہے، کوئی ایسی بڑی بات نہیں. اب شیر افضل مروت نے کہا کہ جناب لڑائی ختم، کوئی اختلافات نہیں پارٹی میں، جس سے تھے میں نے اللہ پہ چھوڑ دیا، اللہ جانے اور کپتان جانے. انہوں نے کہا 2 ہی پارٹی کے جانے، یا اللہ جانے یا کپتان جانے، میرا مرشد جانے. بس میں نے زبان بندی خود کر لی، اپنے آپ پہ طاری کر لی، اب میں کسی کا جواب نہیں دوں گا، کسی سے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں نے سب کو معاف کر دیا ہے. لوگ مجھے معاف کریں نہ کریں، میں اپنا کام کرتا رہوں گا، اس لیے کہ میں مرشد کا مرید ہوں، عمران خان کا. میں ان کے کاز کو آگے بڑھا رہا ہوں اور ان کے کاز کو ہی آگے بڑھنا چاہیے. دوسری ایک اچھی خبر یہ تھی کہ ملٹری کورٹس میں جو 103 لوگ گئے تھے جن کا ٹرائل ہوا تھا، سویلین جن کا بھی مقدمہ ہے، تو عدالت نے اجازت دے دی تھی سپریم کورٹ نے کہ جن کی کم سزائیں ہیں 1 سال والے ان کو رعایت دے دی ہے، اور سپہ سالار نے ان کو معافی دے دی ہے. کسی کی 9 ماہ تھی، کسی کے 10 مہینے گزار چکے تھے، وہ تو باقیوں کی معافی ہو گئی ہے. تو 20 افراد ہیں مختلف شہروں کو ان کو رہائی مل گئی، یعنی ان کو رہا کرنے کا فیصلہ حتمی ہو گیا، اور سپہ سالار نے ان کی سزائیں معاف کر دی. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.